मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। अल्लाह की तरफ से रिज़्क़ बरस रहा है, हम पानी भी पी रहे हैं। अगर एक पानी अल्लाह रोक लेना, खुदा की कसम IMF कर्जे देना छोड़ दे, इतना नुकसान नहीं है, खाते पीते फिर भी रहोगे। लेकिन एक पानी आसमान से बरसना ख़त्म हो जाए तो दिवालिया निकल जाए इंसानों का। लोग इन डॉलर और सोने और चांदी के सिक्कों को भूल जाएंगे। अक्सर मैं एक वाक़या बयान में सुनाता हूँ। एक बादशाह ने एक बुज़ुर्ग से कहा कि मैं आपको अपनी आधी सल्तनत गिफ्ट में देना चाहता हूँ। किस में देना चाहता हूँ? आपको आधी सल्तनत मिल जाए तो आदमी तो खुशी से बेहोश हो जाए ना। उन बुज़ुर्ग ने कहा कि मेरी नज़र में तेरी इस सल्तनत की कीमत मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। भाई क्यों भाई? उन्होंने कहा मेरे पास जो नेमतें हैं ना, जो गॉड गिफ्टेड नेमतें हैं, जो अल्लाह ने मुझे बगैर किसी मेहनत के दी हैं, उन नेमतों की कीमत तेरी इस सल्तनत से ज़्यादा है। बादशाह बड़ा हैरान हुआ, यार ये देखने में तो फ़कीर सा लगता है, कपड़े भी देखो फटे पुराने, और इसके पास इतनी दौलत और इतना कुछ, इसके पास सरमाया पता नहीं कहाँ छुपा के रखा हुआ है इसने, जो मेरी प्रॉपर्टी से भी ज़्यादा है। तो बादशाह ने बुला लिया। बादशाह लोग तो बड़े लालची होते हैं ना, भाई कहाँ रखा हुआ है भाई? तो बादशाह ने बुला लिया। तो बादशाह ने कहा कि आप शक्ल से तो इतने मालदार नहीं लगते, लेकिन आपने जो ये कहा कि आपके पास इतनी कीमत की चीज़ें हैं, तो ये कहाँ हैं? बुज़ुर्ग को पता था ऐसे समझाऊंगा इसकी समझ में नहीं आएगा, मिसाल से बात समझ में आती है ना। क्या ख्याल है भाई? लोग मुझे कहते हैं बयान में कुरान हदीस कम होता है, मिसालें इधर उधर की ज़्यादा होती हैं। कुरान हदीस होता है, उसी को समझाने के लिए मिसालें दी जाती हैं। ख़ुद कुरान और हदीस में अल्लाह के नबी ने बहुत सी मिसालें दी हैं, आम इंसानों की मिसालें दी हैं, मच्छर की मिसालें दी हैं। तो मिसाल जिसको एग्जाम्पल कहते हैं, वो बात को समझाने के लिए, तो अपनी बात समझाने के लिए नहीं, कुरान और सुन्नत ही समझाने के लिए। वरना कुरान तो पढ़ लें आप, सभी पढ़ते हैं, उसको डिफाइन करना ये मुश्किल काम होता है कि ये किस तरह से लोगों के दिमाग में ये बात उतर जाए। खुद नबी ने भी बहुत सी मिसालें दी हैं अपनी बात को समझाने के लिए। नबी क्या दे रहे हैं? मिसालें। हालांकि आप बात कह के खामोशी इख्तियार कर लेते, लेकिन आपको मालूम था कि मैं अपनी बात समझाने के लिए भी क्या दूंगा? मिसाल दूंगा, तो बात समझ में आएगी। तो इसी वजह से शायर लोग कहते हैं ना, मिसाल जो सुलझी हुई चीज़ है उसको क्या कहते हैं? शायर ने कहा ना, ख्वाबों की तरह था ना ख्यालों की तरह था, वो शख्स रियाजी के सवालों की तरह था, उलझा हुआ ऐसा कि कभी खुल नहीं पाया, सुलझा हुआ ऐसा कि मिसालों की तरह था। ये शायरों के बावले होने की एक मिसाल है। ये जो मैंने शेर पढ़ा है ना, ये बैठ के कलाबे मिलाते रहते हैं। शायर, सारे शायर बावले नहीं होते, जहन में रखें। एक शायर अपनी महबूबा के बारे में कह रहे हैं कि पता नहीं क्या ड्रामा है, समझ में नहीं आ रहा समझ में आ ही नहीं रही है। तो कह रहे ख्वाबों की तरह था ना ख्यालों की तरह था, वो शख्स रियाजी के, जैसे रियाजी के पेचीदा सवाल होते हैं ना, इस किस्म की चीज़ है भाई। वो बैलेंस भी डाल दिया है भाई ठीक है, सारे खर्चे भी पूरे कर दिए। तो उलझा हुआ ऐसा कि कभी खुल नहीं पाया, ऐसा उलझा हुआ कि आप खोल ही नहीं सकते उसको। सुलझा हुआ ऐसा कि मिसालों की तरह था, लेकिन समझ में आ रहा है कि भाई यही है मेरे लिए सही है। जब जान छुड़ाने की बात करो तो ऐसा सुलझा हुआ कि भाई इसमें क्या खराबी है। फिर आखिर में कहते हैं शतरंज की उलझी हुई चालों की तरह था। समझ में आ रही है बात? नहीं आ रही तो ये ज़्यादा अच्छा है। इस किस्म की बातें समझ में आए तो ख़तरनाक है, ना समझ में आए तो ज़्यादा अच्छा है। खैर, तो मिसाल से बात समझ में आती है। क्या कह रहा था मैं? अबे वो मिसाल देने लगा था, वो जहन से निकल। अबे वालिद की पॉलिसी तो बहुत पुरानी हो गई। बादशाह, हाँ, तो उन बुजुर्ग ने बादशाह को मिसाल से समझाया। वो बादशाह बुजुर्ग से कह रहा था ना कि भाई कि कौन सी चीज़ है। तो उन बुजुर्ग ने बादशाह से कहा कि बादशाह सलामत, एक मिसाल है, और मिसाल अक्सर फ़र्ज़ी होती हैं। इनको लोग कहते हैं फ़र्ज़ी किस्से सुना रहा है, तो फ़र्ज़ी भी होती है कि फ़र्ज़ कर लो थोड़ी देर के लिए,
تو کیا ہوگا؟ تو انہوں نے کہا کہ بزرگ نے کہ فرض کرو بادشاہ سلامت آپ کو پیاس لگ رہی ہے، ایک پیالہ پانی آپ کے پاس رکھا ہوا ہے، لیکن آپ کو ایک بیماری لگ گئی کہ وہ پانی جب آپ پیتے ہیں تو الٹی ہو کے نکل آتا ہے، وہ پانی الٹی ہو کے، اب پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا مگر وہ پانی حلق میں گھسنے کے لیے تیار نہیں، ایسی بیماری لگ گئی، تو بادشاہ سلامت آپ کیا کرو گے؟ بادشاہ نے کہا علاج کروں گا بھائی، الٹیاں رکیں۔ وہ کون سی گولی آج کل آ رہی ہے الٹیوں کی مشہور؟ وہ گرینیٹ، کچھ اس طرح، گریوینیٹ کھاؤں گا، اس زمانے میں جو بھی گریوینیٹ ٹائپ کی چیز ہوتی تھی، بھائی الٹی روکنے کے لیے گریوینیٹ کھاؤں گا، یہ کھاؤں گا، وہ۔ اس نے کہا سب کچھ کر کے دیکھ لیا مگر فائدہ نہیں ہو رہا۔ بزرگ نے کہا پھر ایک حکیم آتا ہے آپ کے پاس، تو وہ حکیم کہتا ہے کہ میں آپ کا علاج گارنٹی کے ساتھ کروں گا، لیکن شرط یہ کہ مجھے اپنی آدھی سلطنت دے دو، اس کے بغیر میں آپ کا علاج نہیں کروں گا، چاہے میری گردن اڑا دو، اور علاج شرطی ہے، اگر علاج نہیں ہوا تو میری گردن اڑا دینا۔ بادشاہوں کا کام تو پہلے یہی ہوتا تھا، یہ ہو گیا تو گردن اڑا دو، نہیں تو سمجھ رہے ہیں؟ تو بادشاہ نے کہا بھائی اگر اس قسم کا حکیم آئے گا اور مجھ سے آدھی سلطنت مانگے گا تو بزرگ نے کہا اپنی آدھی سلطنت دے دو گے؟ بادشاہ نے کہا دینی پڑے گی بھائی، کیونکہ اس سلطنت کا میں کیا کروں گا کہ پانی حلق میں، بولو نا یار، اتر ہی نہیں رہا، کیا کرنا ہے اسی سلطنت، مر جائیں گے ویسی پیاس سے، اور تڑپ تڑپ کے مریں گے۔ اس نے کہا چلو جی، آپ نے آدھی سلطنت اس کو دی اور اس نے کوئی ایسی دوا کھلائی، اب وہ پیالہ آپ کے حلق میں اتر گیا۔ اب اگلا پروسیس کیا ہے؟ پیشاب بن کے نکل جائے۔ اب وہ وہاں رک گیا، پیشاب بند ہو گیا، اب وہ پانی پیشاب بن کے نکلتا نہیں۔ اب کیا کرو گے؟ بادشاہ نے کہا بھائی علاج کریں گے، کیا خیال ہے؟ پتھری وتھری ہے، کیا چکر ہے بھائی؟ تو کہا علاج کر کر کے تھک گئے مگر وہ پیشاب نہیں نکل رہا، تو کیا کرو گے؟ وہی حکیم آیا اور کہنے لگا کہ آدھی بقیہ بھی دو گے تو کیا کروں گا؟ دوا کھلاؤں گا اور یہ پیشاب نکل جائے گا۔ بادشاہ نے کہا بھائی کیا کرتا، پیشاب سے تو مر جائے گا نا تکلیف سے انسان، یہ عذاب سے مرنے سے بہتر ہے کہ غریب ہو کے زندہ رہ لے آدمی۔ بادشاہ نے کہا اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو دے دوں گا۔ بزرگ نے کہا یہ ہے تیری سلطنت کی اوقات، ایک پیالہ پانی اور ایک پیالہ پیشاب، اس کے برابر ہے تیری سلطنت۔ میرا رب مجھے روزانہ درجنوں گلاس پانی پلاتا ہے فری میں، اور پیشاب بنا کے نکال دیتا ہے فری میں۔ میرے رب نے مجھے جو نعمتیں دی ہیں وہ تیری سلطنت سے کئی گنا زیادہ قیمتی ہے، لہذا میں تیری سلطنت پہ رال ٹپکا کے اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتا۔ کاش یہ بات ہماری سمجھ میں آ جائے، کاش سمجھ میں آ جائے۔ ہر آدمی رو رہا ہے، ہائے یہ ہو گیا، ہائے غربت، ہائے مہنگائی، ہائے یہ ہو گیا، ہائے یہ ہو گیا۔ ہم نے پریشانیاں دیکھی نہیں ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس لیے ہمیں ہری ہری، جب پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے نا تو پھر بہت زیادہ مزے کی سوچتی ہے انسان کو۔ آج غربت مسئلہ نہیں ہے دنیا کا، یاد رکھو، ہیں غریب وہ بہت تھوڑے ہیں، اور وہ بہت بڑے بڑے غریب بھی موجود ہیں، لیکن جو میجورٹی ہے ان کا مسئلہ غربت نہیں ہے، ان کا مسئلہ ناشکری ہے، اور اس ناشکری کا کوئی علاج نہیں ہے۔ جتنا بھی کھا لو گے، جتنا اچھا پہن لو گے، مگر پھر بھی منہ کیا رہے گا؟ قرآن نے مثال دی ہے نا، ان تحملہ یلہث او تترکہ یلہث۔ اللہ نے کتے کی مثال دی ہے کہ اس کے سامنے بوٹی ڈالو تو بھی زبان اس کی لٹکی ہوئی ہے، پیٹ بھرا ہوا ہو تو بھی زبان لٹکی رہے گی، اور پیٹ خالی ہو تو بھی زبان لٹکی رہے گی اس کی۔ یہ حال ہو گیا ہے۔ دیکھتے نہیں اپنے حکمرانوں سے سبق نہیں لیتے؟ 5 ارب ڈالر قرضہ واپس کروایا جا رہا ہے، باتیں ہو رہی ہیں واللہ عالم ہے یا نہیں، لیکن اگر یہ سچ ہے تو یہ کم ہے؟ 5 ارب ڈالر یعنی سوچنے میں آتا ہی نہیں ہے کہ کتنا ہوگا۔ ارے 1 ارب پتہ ہے کتنا ہوتا ہے؟ یعنی شروع کرو تو 100,000 سے 1 لاکھ، 100 لاکھ سے
1 करोड़, 100 करोड़ से 1 अरब, फिर उसको डॉलर से ज़रब दे दो, फिर वो कितने, $100, 100 अरब डॉलर। मेरे भाई हम और आप तसव्वुर, लेकिन ऐसे लोग भी चाहते हैं कि हम दोबारा आएं और मजीद पैसा, यानी ये वो लोग हैं कि अगर ये 5-5 हज़ार के नोट को चाय में डबो के खाना शुरू कर दें, खुद नोट खाना शुरू कर दें, इनकी जिंदगियां खत्म हो जाएंगी मगर वो नोट खत्म नहीं होंगे। कितनी बड़ी इबरत है इस वाक़े में कि असल मसला दौलत नहीं है, हवस है।